बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सियासी हलचल दे नाल मैं हां तुहाडी मेज़बान राशिदा सियाल। नाज़रीन, जाली डिग्री दा जदों दा इशू शुरू होया उस दे बाद असीं देखिया कि काफ़ी तादाद दे विच अराकीन पार्लीमेंट जिहड़े ने उन्हां दी डिग्रियां जिहड़ियां ने वो मशकूक करार दित्तियां गईयां और पार्लीमेंट नूं और पाकिस्तान दी अवाम नूं, पाकिस्तान दी सियासी जमातां नूं, पाकिस्तान दे मीडिया नूं काफ़ी सुबकी जिहड़ी है वो बर्दाश्त करनी पई। ना सिर्फ नेशनल लेवल ते बल्कि इंटरनेशनल लेवल ते पाकिस्तान दी पार्लीमेंट दा जिहड़ा वकार है उसनूं शदीद धचका पहुंचया। इस वक्त जिहड़ी सूरत हाल है, आए रोज़ 2, 3, 4 अराकीन पार्लीमेंट जिहड़े ने उन्हां दी डिग्रियां जिहड़ियां ने वो जाली करार दित्तियां जा रही ने। दूसरी तरफ ऐसी इतलात भी मौजूद ने कि हुकूमत पाकिस्तान हायर एजुकेशन कमीशन के उत्ते जाली डिग्री जिहड़े ने उन्हां दी खबरां जिहड़ियां ने इतलात लीक आउट करने के हवाले नाल काफ़ी दबाव डाल रही है और हायर एजुकेशन कमीशन नूं रोकिया जा रहा है आज़ादाना तौर पर काम करने तो। इसे मौजू के उत्ते अज के प्रोग्राम के असीं गलबात करांगे। एक इतला होर भी है कि शायद कोई नवा कानून जिहड़ा है वो भी सामने लैके आने की तजवीज़ जिहड़ी है ज़ेरे गौर है कि हुकूमत एक ऐसा कानून मुतारिफ कराए जिहड़ा NRO तर्ज का कानून होएगा और जाली डिग्री होल्डर्स जिहड़े ने उन्हां नूं उसदे विच रियायत दी जाएगी। किस हद तक इन इतलात दे विच सदाकत है और हुकूमत दी और ऑपोजिशन दी क्या हिकमत अमली है, इस ते गल करांगे। मेहमान दा मैं तारुफ करा दियां। मेरे नाल शरीके गुफ्तगू ने मेरे पहले मेहमान मोहतरम रहमतुल्लाह काकड़ साहब, वफाकी वजीर ने हाउसिंग एंड वर्क्स से JUI तो इन्हां दा ताल्लुक है। उन्हां दे नाल तशरीफ रखदियां ने मोहतरमा कुदसिया अरशद साहिबा, मैंबर नेशनल असैम्बली ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज तो इन्हां दा ताल्लुक है। और नाज़रीन, तीसरे मेहमान के तौर पर तशरीफ रखते हैं सैनेटर साबिर अली बलोच साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुक्मरान जमात को रिप्रेजेंट करते हैं। जी तिना मेहमानों को वेलकम कवांगी। मिनिस्टर साहब, जाली डिग्रीज का जो मामला एक पैंडरा बॉक्स खुलिया, बड़ा इंटरस्टिंग और ड्रामाटाइज जी सूरत हाल सी उस वक्त जिस वक्त जमशेद दस्ती तो बेसिकली शुरू होया। इस वक्त सब तो पहले तो मैं जानना चाहूँगी कि तुहाडी जमात का JUI क्योंकि हुकूमत की इत्तेहादी है, क्या मौकफ है कि जाली डिग्री होल्डर्स नूं असैम्बली दे विच बैठन की इजाज़त होनी चाहिए है या नहीं होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो हमें ये देखना होगा कि क्या इस वक्त मुल्क में कोई ऐसा कानून मौजूद है जिसके ज़रिए से इस जाली डिग्री होल्डर्स का अहाता किया जाए। दूसरी बात यह है कि ये तस्दीक कहाँ से हुई है। क्या मीडिया का कोई भी चैनल, ख्वाह वो प्रिंट मीडिया के दोस्त हों या इलेक्ट्रॉनिक के, वो ये बता सकते हैं कि उनको ये कहाँ से ये इंफॉर्मेशन मिली। हमेशा मुबहम, मशकूक और लोगों में एक सस्पेंस क्रिएट करने के लिए ऐसा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि जी फलां की डिग्री मशकूक, फलां की जेली। हायर एजुकेशन कह रहा है कि हम इस पोजीशन में नहीं कि हम ये लीक आउट कर सकें। इलेक्शन कमीशन बारहा इसकी तरदीद कर चुका है कि कोई ऐसी इंफॉर्मेशन हमने किसी ज़रिए से लीक आउट नहीं किया है। इसके ये तो अब रिपोर्ट्स मुरतब हो रही हैं, रिपोर्ट्स इलेक्शन कमीशन में जा रही हैं। इलेक्शन कमीशन इसको स्टैंडिंग कमेटी में भेजेगी। स्टैंडिंग कमेटी कानून साजी के लिए इसको पार्लियामेंट के सामने रखेगी। फिर पार्लियामेंट खुद मुख्तार है कि आया अगर किसी पे इस जाली डिग्री का इतलाक होता है कि वो उसको वे आउट देती है या उनको उनके लिए कोई जो जी सजा ठीक है या वो तजवीज़ करती है। ये कबल अज़ वक्त जो एक कैंपेन चलाया गया है जिससे लोगों को गुमराह किया जा रहा है। तुसी फरमाया दो चीज़ां बेसिक तुसी फरमाइया ने, एक तो तुसी कहा कि जी कोई कानून ऐसा मौजूद है या नहीं है। दूसरी चीज़ तुसी कहा कि मीडिया दे जिहड़े अराकीन ने वो प्रोपेगेंडा या वो कैंपेन कर रहे हैं। मैनू ये दसो कि जिस अराकीन पार्लीमेंट जिहड़े ने जिस दा नाम मीडिया ने दस्या है कि इन्हां दी डिग्री मशकूक है, क्या वो गलत इंफॉर्मेशन दी जा रही है या दुरुस्त दी जा रही है? क्योंकि अगर वो गलत होंदी तो उन्हां दी तरफों तरदीद आनी चाहिए सी। वो तो सब कुछ सामने आ रहा है कि उन्हां दी डिग्रियां जाली ने, फिर मीडिया दे उत्ते सारा इल्जाम। मैं बसत अदब अर्ज़ करूंगा, मीडिया के लिए हमें बड़ा एहतराम है हमारी सोसाइटी के, बल्कि मीडिया को मैं दाद तहसीन इस बात पे दूंगा कि अवेयरनेस फैलाने में उनका और लोगों में एक शऊर उजागर करने का बड़ा हाथ है। लेकिन खुद मीडिया ये वजाहत करे कि जनाब इस सोर्स से हमें ये पता चला। नहीं, मीडिया ते अपना सोर्स कभी भी नहीं दसता ना। जब सोर्स नहीं पूछा जाता, जब मीडिया खुद वो मशकूक है और एक ऐसा खिला वैक्यूम में बात करते हैं। अब देख लीजिए बाज टीवी चैनल्स पे
یا میڈیا کے ایک حصے کو خود آپ کے میڈیا کے اندر دبے لفظوں میں جو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے، آپ میڈیا کو پولیٹیشنز کے ذریعے یا پارلیمنٹ کے ذریعے آپ نے دیکھ لیا ایک جو عوامی غبار تھا یا ایک بھڑاس تھی یا ریئیکشن تھا، بالاتفاق آپ نے پنجاب ذرا مجھے اگر بات کمپلیٹ کرنے دیں، پنجاب اسمبلی میں آپ نے دیکھ لیا، یہ تو میں ان کو شہباز شریف صاحب کو اس کی داد دیتا ہوں کہ انہوں نے بڑے حکمت عملی سے حالات کو کنٹرول کیا۔ پنجاب اسمبلی میڈیا کے خلاف جڑی قرارداد آئی خراج تحسین ہے؟ نہیں، اس کو واپس کران دے ٹھیک ہے، لیکن جو اراکین انہوں نے جو کچھ کہنا تھا وہ آپ نے دکھا دیا پوری دنیا کو، آپ نے اس کی ویڈیو فلم بنائی، آپ نے اس کی چلائی، وہ وہاں سے ان کی آواز تھی، اور یہ پبلک ریپریزنٹیٹیو جو کہتے ہیں تو یہ ان کے پیچھے تو پبلک کا ایک ماس وہ جو ہے وہ کہتے ہیں۔ میری گزارش میڈیا سے بھی یہ ہے، بلکہ ہمارا ایک قومی فرض بنتا ہے کہ ہم قوم کی رہنمائی جو ہے، میڈیا کا قصور کیا ہے؟ میں سمجھ نہیں آ رہی کہ تمام سیاسی جماعتاں قومی ایشوز دے اوتے اکٹھیاں نہیں ہوندیاں، لیکن جدوں گل آندی ہے جعلی ڈگریز دی، جعل سازاں دی، فراڈ دی، تمام سیاسی جماعتوں دے اندر اتحاد پیدا ہو جاتا ہے، اور میڈیا دے اوتے کرٹیسائز ہو رہے ہیں۔ ہم کبھی فراڈ کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، ہم کبھی جعلی ڈگری کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، ہم کبھی کسی ایسے غلط کام کو پروٹیکٹ یا ڈیفینڈ نہیں کریں گے۔ یہ میڈیا کیوں مشکوک ہے؟ تواڈے الفاظ نے کہ میڈیا خود مشکوک ہے، کیا قصور کیا ہے؟ بے نقاب کر رہے چہرے نو، اس واسطے میڈیا کا قصور ہے؟ میڈیا کہہ دے کہ ہمیں ہائیر ایجوکیشن کمیشن نے بتایا، کبھی نہیں بتایا، سورس تو نہیں دسیا جانا منسٹر صاحب۔ پھر جب تک پارلیمنٹ میں ایک چیز نہیں آئے گی، لوگ انتظار کریں گے اس وقت کا۔ ہاں، جب پارلیمنٹ کے سامنے ایک سالڈ چیز آئے گی لوگ اس کو ایکسپٹ کریں گے۔ جی قدسی ارشد صاحبہ، میڈیا دے کردار تو جے یو آئی تے کم از کم مینوں نظر آ رہا ہے منسٹر صاحب دے بیانات تو کہ خاصی ناراض ہے، اور پاکستان یہ بات نہیں، یہ نہ جے یو آئی کی پالیسی ہے۔ دیکھیں، آپ ایز اے انڈیویجول مجھے یہاں بلا رہے ہیں، میں اپنا ایک جو پبلک کا وہ ہے ایز اے انڈیویجول تہاڈا اوپینین ہے، اوکے ٹھیک ہے جی۔ مسلم لیگ نواز دی ناراضگی تے اسی فزیکلی دیکھ لئی کہ پنجاب اسمبلی دے وچ جو کچھ ہویا، اور اس دے بعد مسلم لیگ نواز دے جڑے ایم پی اے سن انہاں دی طرفوں جڑے تقاریر کیتیاں گئیاں، تے کیا صرف میڈیا سٹنٹ ہے؟ کیوں پھر جڑے اراکین نے جنہاں دے نام دسے جا رہے ہیں اے آ کے تردید کیوں نہیں کر دے کہ میڈیا غلط کہہ رہا ہے، ساڈی اصلی ڈگریاں موجود نے اگر میڈیا سٹنٹ ہے؟ نہیں، میں نہیں سمجھتی کہ میڈیا سٹنٹ ہے، کیونکہ ایک سٹارٹ ہوا ہے کم، اور ایک جمشید دستی تو شروع ہے۔ اگر اس وقت تو ایشو نہ ہوتا، اس وقت کسی طریقے نہ دباتی جاتی گل، تو پھر اسمبلیاں دی گل نکلنی نہیں سی۔ یہ تو صرف جمشید دستی دی وجہ نال یہ سارا کام سٹارٹ ہوا کہ ایک ڈگری جعلی نکلی ہے، تو اور تو پوائنٹ آؤٹ ہوا کہ جی باقیاں دی بھی دیکھو کرو، اور بھی بہت ایسے بیٹھے جڑے بغیر بیٹھے نے جعلی ڈگریاں لے کے بیٹھے، اور جعلی ڈگریاں نال بیٹھنا حقیقتاً غلط گل سی، کیونکہ ایک چیز ایک طرف سے میں نہیں سمجھتی کہ ڈگری ہونی بی اے دی ضروری ہے، لیکن اگر چونکہ قانون بنیا سی اور بعد انہوں نے الیکشن وہ انڈر لڑیا ہے، تو پھر انہوں نے وہ مطابق کرنا چاہیے سی، جال سازی نہیں کرنی چاہیے۔ جال سازی نہیں کرنی۔ اچھا، نواز لیگ نے اسی دیکھا کہ کدی بھی اپنی ایک پالیسی ہوندی ہے نا، پارٹی دی پالیسی کہ جی اسی اس لائن تے چلنا ہے، یہ ڈائریکشن ہے، کوئی پالیسی نظر نہیں آئی۔ حکومت دی جڑی خامیاں نے، کمزوریاں نے، انہاں نو لے کے بیٹھ جاندے اور اس دے اوتے سیاست ہو رہی ہے ساری۔ اب پہلے اسی دیکھا کہ ججز ایشو دے اوتے ساری سیاست کیتی گئی، نواز لیگ نے کیتی، اور ہن ایک نواں ایشو جڑا کہ حکومت دی کمزوری تو سامنے آیا، اس نو ہائی جیک کر لیتا گیا۔ کوئی خود پالیسی کیوں نہیں بناندی تہاڈی پارٹی؟ اس واسطے کہ اپوزیشن دا کام ہے اختلاف کرنا، پالیسی تو بنا نہیں سکتی، پالیسی تو گورنمنٹ بناندی ہے، تو جو بھی پالیسیاں بن رہی ہیں وہ تو اسی تنقید کرنے ہیں، اسی کوشش پوری کرنے ہیں کہ ہائی لائٹ کیا جائے۔ عوامی ایشوز کیوں نہیں نظر آندے؟ عوامی ایشوز اس واسطے کہ ایک تے اس سسٹم نے چلان واسطے ہر طرح پوری کوشش کیتی جا رہی ہے کہ زیادہ فساد نہ پوے، سسٹم چل جائے۔ کمپرومائزز ہو رہے ہیں نا، پھر اپوزیشن تے نہ ہوئی نا۔ نہیں، اپوزیشن ہے لیکن وہ جس طرح کہندے ہیں فرینڈلی، مطلب کچھ ایشوز دے اوتے تسی کہندے اسی کمپرومائز کر لئیے، کچھ ایشوز